यूएन चार्टर का आर्टिकल 2 क्लॉज 4 बात करता है कि अगर इंटरनेशनल डिस्टर्बेंस हो जाए, कोई भी मसला हो जाए, जंग हो जाए, वहां पर कभी भी वायलेंस का यूज, मिलिट्री का यूज, एटॉमिक पावर का यूज नहीं किया जाएगा, बल्कि डिबेट्स एंड डिस्कशन होगी। बात करके उस मसले का हल निकालने की कोशिश की जाएगी, क्योंकि वॉर, जंग, लड़ाई झगड़ा, इससे कभी भी एक पॉजिटिव आउटकम नहीं आता और इससे कभी भी एक ऐसा रिजल्ट नहीं आता जो पूरी सोसाइटी के लिए, पूरे ग्लोब के लिए एक हेल्दी डिसीजन माना जाए। और ये हमने देखा, वर्ल्ड वॉर 1 में भी देखा, वर्ल्ड वॉर 2 में भी देखा कि जंगें, ये सारी चीज जो बड़े बड़े लीडर्स अपने आप को सेटिस्फाई करने के लिए अपने जज्बाती डिसीजंस और अपने अहंकार और अपने ईगो को सेटिस्फाई करने के लिए डिसीजन लेते हैं, उससे कितनी बड़ी नस्लें, कितनी आने वाली जनरेशन उससे सफर करती है। और उसके बाद फिर हमने UDHR बनाया, बहुत सी कन्वेंशंस बनाई, बहुत से ट्रीटीज की कि आज के बाद जो नुकसान हमने उठाया है वर्ल्ड वॉर 2 के बाद, अब वो कभी ना उठ सके। लेकिन अफसोस से कहना पड़ता है कि आज इसराइल उन सारी ट्रीटीज की धज्जियां उड़ा रहा है, उन सब की वायलेशन कर रहा है। इंटरनेशनल ह्यूमैनिटेरियन लॉ जो बात करता है कि वॉर के टाइम में क्या क्या स्टैंडर्ड्स आपको मेंटेन करने हैं, कि आप इन हदों को क्रॉस नहीं कर सकते, आप गिर नहीं सकते। लेकिन ये बात साफ समझ आती है कि एक बुज़दिल लीडर, एक बुज़दिल कौम निहत्ते बच्चों को भी, औरतों को भी, बूढ़े लोगों को भी अपने उस बम का, अपने उस अटैक का शिकार बना लेती है जो कि इजराइल ने किया। ये उनकी छोटी सोच की निशानी है। ये वही कौम है कि इसको हिटलर ने इतनी बुरी तरह से मारा था कि लाखों के लाखों लोग मार दिए गए। हम उस इनोसेंट किलिंग को जरूर कंडेम करते हैं, लेकिन ये वो कौम है कि जिसको इस बात का एहसास था कि मजलूम होना क्या होता है, जिसको इस बात का पता था कि जब एक कौम पर जुल्म किया जाता है तो क्या बीतती है उस पर। और ऐसी कौम से कभी भी एक्सपेक्टेड नहीं था कि ऐसा कदम लेगी कि जंग के नाम पे वाटर सप्लाई, फूड सप्लाई, इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई, मेडिकल एड, सब कुछ बंद कर देगी। उन्हें हैरान कर देने वाली चीज है। और मुझे किसी ने बड़ी ही सादगी से समझाया था कि एक हीरो में और एक विलन में बहुत ही बेसिक सा डिफरेंस होता है। उन दोनों की स्टोरी सेम होती है, दोनों के साथ गलत बुरा हुआ होता है, लेकिन हीरो का ये होता है कि वो कहता है कि जो मेरे साथ हुआ वो किसी और के साथ नहीं होने दूंगा। लेकिन जहां तक बात है विलन की, गुंडे की, उसकी ये निशानी होती है कि वो कहता है जो मेरे साथ हुआ मैं सब के साथ करूंगा, हर किसी के साथ करूंगा, ताकि मैं अपनी उस आग को अंदर से बुझा सकूं जो कि कभी भी बुझती नहीं है। तो ये वही कौम है कि इसको सीखना चाहिए था, लेकिन नहीं, इन्होंने अपनी बुज़दिली का निशाना अपने आप को बनाया, अपनी कौम को बनाया, अपनी उस पूरी अथॉरिटीज को जो इसके सब्जेक्ट थे सबको बनाया, सब ने नुकसान उठाया और एक छवि जो थी इसकी वो इसने बिगाड़ के रख दी और इंटरनेशनल लेवल पर एक इतना बड़ा नुकसान इसने कर दिया। एक कौम का नुकसान तो आपने किया ही, मासूम बच्चों को मार दिया गया, उन औरतों को, उन बूढ़े लोगों को। हमास के साथ आपकी लड़ाई थी, एक ग्रुप, आप उसको टेररिस्ट ग्रुप कहो या ना कहो वो एक बात की बात है, लेकिन एक बात को जान लेना बड़ा जरूरी है। अगर किसी भी मुल्क पे, किसी भी घर में कोई भी इंसान आके उसको इन्वेड करे, वहां पर अपने रूल्स, अपने प्रिंसिपल्स, अपने लॉज उस पर आके इम्पोज करे, उनके मस्जिदों को, उनकी रिलीजियस जगहों को, उनकी सेंटिमेंट्स को हर्ट करे, तो एक इनक्लाइंड राइट आता है उस कंट्री पर, उस कौम पर, कि वो बागी हो सकती है, वो बगावत कर सकती है, वो हक की आवाजें उठा सकती है, जैसे कि 47 तक हिंदुस्तान के लोग उठाते रहे वो आवाजें, वो हक की आवाज, वो आज़ादी की आवाज़, वो इनकलाब की आवाज़, वो अपने हुकूक की आवाज़, वो हर मुल्क उठाता रहा, साउथ अफ्रीका और वो सब ने अपनी आज़ादी के लिए लड़ा और वो लड़ना ज़रूरी था। उनके साथ ये टैग लगते रहे कि ये टेररिस्ट हैं, ये टेरर ग्रुप है, वो कुछ भी कहा जाए। लेकिन एक कौम जब यहाँ पर आए थे पैलेस्टाइन, इनको कहीं जगह नहीं मिल रही थी, इनको बसाया, इनका वेलकम किया, लेकिन अफसोस से कहना पड़ता है कि उन्हीं मेहमानों ने आज इस घर को तबाह कर दिया कि जिस घर में उनको कभी पनाह मिली थी। और दुख होता है ऐसा। इसके बहुत सारे इम्पैक्ट्स हैं। क्लियर कट वायलेशन हुई इंटरनेशनल लॉ की, क्लियर कट वायलेशन हुई यूनिवर्सल डिक्लेरेशन की, क्लियर कट वायलेशन हुई जिनेवा कन्वेंशन की, क्लियर कट वायलेशन हुई इंटरनेशनल ह्यूमैनिटेरियन लॉ की, और कोई इस पर बात करने के लिए तैयार नहीं है। सवाल ये उठता है
کیا آج کے بعد بھی جب کبھی بھی جنگ ہوگی یا کوئی بھی مسئلہ ہوگا تو کیا ہر کنٹری ایسا ہی کرے گی اور ہمارے پاس کوئی پاور نہیں ہے اس کو روکنے کی؟ کیا ہماری کنونشنز، کیا ہمارے انٹرنیشنل لاز صرف کاغذ پر ہی رقم کر دیے جائیں گے، صرف ایک فارمیلٹی تک ہی رکھ دیے جائیں گے؟ اگر کوئی کنٹری ان کی وائلیشن کرتی ہے تو ہم کیا کرتے ہیں؟ آج ہم نے بتا دیا کہ ہم کچھ نہیں کرتے، وہ صرف کاغذی باتیں تھی۔ کیا کیا ہم نے؟ بچوں کو مار دیا گیا۔ میڈیکل ایڈ کب بند کیا جا سکتا ہے؟ پانی کب بند کیا جا سکتا ہے؟ کھانا کب بند کیا جا سکتا ہے؟ وہ سب کر دی۔ اتنی درندگی، اتنی حیوانیت جو اسرائیلیوں نے کیا، بے شک ان کو اس کا حساب دینا پڑے گا۔ وقت بدلتے زیادہ وقت نہیں لگتا ہے۔ آج جو یہ کر رہے ہیں وہ کل کو شاید ان کی آنے والی نسل کو بھگتنا پڑے، لیکن آج کے جو لوگ ہیں ہمارے سر پر یہ ذمہ داری تھی۔ انٹرنیشنل بڑی بڑی ٹریٹیز جن پر انڈیا بھی ان کا ایک ممبر ہے، ایک ریسپانسبل ممبر ہے، کیا کیا انہوں نے؟ کوئی ایکشن لیا؟ کوئی آواز اٹھائی؟ کیا کہا آپ ان چیزوں کی وائلیشن کریں؟ نہیں کہا۔ اور یقیناً جب ایسی بربریت ہوتی ہے، جب ایسی ساری چیزیں ہوتی ہیں تو ان کا حساب ضرور دینا پڑتا ہے۔ ٹو ایوری ایکشن there is equal and opposite reaction۔ یہ نیوٹن کا ایک ایسا لا ہے جس کی یونیورسل اپلیکیبلٹی ہے، جہاں پر بھی اس کو اپلائی کر لو آپ کو سیم رزلٹ ملے گا۔ تو یہ انقلاب، یہ چینج، یہ حالات تو ضرور ایسے بنیں گے اور آگے بھی بنتے رہیں گے اگر انٹرنیشنل باڈیز نے ان سب چیزوں کو جو کہ کاغذ پر لکھ کے رکھ دی تھی ان کو امپلیمنٹ نہیں کیا۔ ایک اسرائیل جیسا دیش وہ اپنی منمانی کر رہا ہے، بڑے بڑے دیش بیٹھے، کوئی بول نہیں رہا۔ اب انڈیا کا کیا سٹینڈ ہے اس پر، وہ کیسے امپیکٹ کرتا ہے اس پورے سینیریو کو، اس پر بھی بات کرنا ضروری ہے کہ ہم سارے ہندوستانی ہیں نا، ہمارا ایک آزاد دیش ہے، ہماری ایک بہت بڑی آرمی ہے، ہمارے پاس ایک ملٹری پاور ہے، ہماری ایک انٹرنیشنل ریپوٹیشن ہے، ہمارے پاس ایک ڈائیورسٹی ہے، ہمارے پاس ایک اکانومی ہے، ہمارے پاس نیچرل ریسورسز ہیں، ہمارے پاس ٹیلنٹ ہے، ہمارے پاس بہت سی چیزیں ہیں۔ ہندوستان کا اس مسئلے پر کیا سٹینڈ ہے یہ بھی بہت ضروری ہے اور ہر عام آدمی کو یہ جاننا بہت ضروری ہے۔ اس سے پہلے میں یہ ضرور بتانا چاہوں گا کہ انٹرنیشنل پیس کو کیسے اتنے بڑے لیول پر اسرائیل نے تھریٹ دی ہے، اس کو چھیڑا ہے، اس کو واپس سے نارمل کرنا ایک بہت لمبا سمے لگے اور شاید یہ کبھی نارمل ہو ہی نہ سکے اور شاید ایک بہت بڑی جنگ چھڑ جائے، اس کی پاسبلٹی بھی ہے۔ اور ایسا نہیں کہا جا سکتا کہ سکون آ جائے گا، امن آ جائے، کچھ آگ، کچھ چنگاریاں انسان لگاتا تو اپنی مرضی سے ہے لیکن وہ آگ بجھتی اپنی مرضی سے ہے۔ یہ بات ہمیشہ ہمیں ذہن میں رکھنی چاہیے۔ اسرائیل نے ہمیشہ اس چیز کو دور رکھا، اپنی منمانی کرتا رہا اور ظلم کرتا رہا، بربریت کرتا رہا۔ آج کے بعد جب کہیں بھی کوئی جنگ ہوگی، انٹرنیشنل کانفلکٹس ہوں گے، انٹرنیشنل ڈسپیوٹس ہوں گے، ایک بات تو پتہ چل گئی کہ کسی کو اس بات سے فرق نہیں پڑے گا کہ انٹرنیشنل ہیومینیٹیرین لا کیا کہتا ہے، جنیوا کنونشن کیا کہتی ہے، یونیورسل ڈکلیریشن کیا کہتا ہے۔ وہ اس لیے کہ جب پہلے اسرائیل اور پیلسٹائن کا کانفلکٹ ہوا تھا تو اسرائیل نے ان سب انٹرنیشنل ٹریٹیز کی دھجیاں اڑا کے باہر پھینک دی تھی اور کسی نے اس کو نہیں پوچھا تھا، اس لیے وہ سب چیزیں ڈاکومنٹس تک ہی ہیں، فارمیلٹیز تک ہی ہیں، تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، ان کے بارے میں بات نہ ہی کی جائے تو اچھا ہے۔ تو جو ہم نے ورلڈ وار 2 کے بعد ایک عہد اپنے آپ کے ساتھ کیا تھا کہ جو ظلم ہو گیا، نسلوں کی نسلیں تباہ ہو گئی، زمینیں تباہ ہو گئی، ایک ایسا نقصان ہو گیا کہ جس کا بھرپائی نہیں ہو سکے گی کبھی بھی، ہم نے کچھ ڈکلیریشن، کچھ وعدے، کچھ عہد کیے تھے، لیکن آج انٹرنیشنل لیول پر ان وعدوں کو توڑ دیا گیا، اس عہد کو توڑ دیا گیا، ان وعدوں کی دھجیاں اڑا دی گئی، ان ایگریمنٹس کی، ان انٹرنیشنل ٹریٹیز کی عزت کو پامال کر دیا گیا اور کوئی بھی آواز اٹھانے والا نہیں ہے۔ تو میں اس پوری دنیا میں اس امن کو جو ٹھیس پہنچ رہی ہے اس سے مجھے درد ہوتا ہے، مجھے تکلیف ہوتی ہے اور میں اپنے آپ کو ضروری سمجھتا ہوں، اپنے کندھے پر ذمہ داری کہ اپنے لوگوں کو جگاؤں کہ دیکھو یہ کتنے بڑے لیول پر تھریٹ پوز ہو رہی ہے انٹرنیشنل پیس کو، اس پوری دنیا کو، اس کو روکنا ہماری ذمہ داری ہے اور ہمیں وقت رہتے آگے آنا پڑے گا، ورنہ جو ظلم وہاں پر ہو رہا ہے وہ ظلم دوسرے ملک میں شروع ہو، تیسرے ملک میں شروع ہو اور آتے آتے ہندوستان میں آ جائے۔ یعنی جیسے کہ کہا یہ آگ لگتی تو شاید کسی کی مرضی سے ہے لیکن وہ بجھتی اپنے آپ کی مرضی سے، اس کو بجھایا پھر نہیں جا سکتا۔ تو انٹرنیشنل لیول پر ایک بہت بڑی اس انٹرنیشنل پیس کو تھریٹ کر دیا اس پورے سسٹم نے، اس پورے ڈیسیجنز نے جو اسرائیل نے لیے، جو کام وہ آج بھی وہاں پر کر رہے ہیں بربریت سے،
जुल्म से जिसका कोई हिसाब नहीं मांग रहा। तो आज के बाद जब भी ऐसा होगा तो इंटरनेशनल लेवल पर इन सब चीजों को कोई इंपॉर्टेंस नहीं दी जाएगी, क्योंकि प्रेसिडेंट अवेलेबल है कि इसराइल ने जब ये सारा किया था किसी ने नहीं पूछा था, कोई यूएन में आवाजें नहीं उठी, इंटरनेशनल लेवल पर कोई नहीं पूछा गया, मासूमों की जानें चली गई, कुछ नहीं हुआ। एक बात तो ये। दूसरी बात, हिंदुस्तान की यहाँ पर स्टैंड क्या है ये जानना बड़ा जरूरी है। अटल बिहारी वाजपेयी उन जैसे नेता शायद ही कभी फिर हिंदुस्तान की धरती पर आएंगे। बड़े ही साफ लफ्जों में कहा था कि हिंदुस्तान मजलूम के साथ खड़ा है, हिंदुस्तान उन लोगों के साथ खड़ा है कि जिनके घर पर कब्जा किया गया, हिंदुस्तान उन लोगों के साथ खड़ा है जो मासूम है, उन पर जुल्म हो रहा है, हिंदुस्तान पैलेस्टाइन के साथ खड़ा है। आज वो स्टैंड चेंज कर दिया गया हमारी प्रेजेंट गवर्नमेंट ने, और दुख होता है, अफसोस होता है कि हिंदुस्तान क्या आज जालिम के साथ खड़ा है। ये सवाल पूछने हमें अपने आप से, अपने नेताओं से, क्या हिंदुस्तान की ऐसी छवि है कि वो जालिम के साथ कभी खड़ा हो सकता है? तो तारीख ही कहती है कि नहीं। हिंदुस्तान पर खुद कभी जुल्म किया जा रहा था, यहाँ के सिटीजन्स को ही सेकंड सिटीजन बना दिया गया था, इनसे सारे राइट्स इनके छीन लिए गए थे। हिंदुस्तान जैसा देश कभी भी जालिम के साथ नहीं बल्कि मजलूम के साथ हमेशा खड़ा होता है। और आज अगर हम उस अपनी पुरानी रिवाज से, अपने पुराने डिसिप्लिन से, अपनी पुरानी हैबिट से पीछे मुड़ रहे हैं तो इससे हमारे हिंदुस्तान की छवि को एक बहुत बड़ा नुकसान पहुंचने वाला है कि जिसको बाद में कंपनसेट नहीं किया जा सकता। आज मेरा सवाल है अपने लोगों से कि चाहे जंग हो, चाहे कोई भी मसला हो, क्या एक मासूम की जान को लेना जस्टिफाई किया जा सकता है? क्या औरतों की जान को लेना, बूढ़ों की जान को लेना, या उन लोगों की जान को लेना जिनका ना जंग से ना इस मसले से कोई लेना देना, क्या उसको कभी जस्टिफाई किया जा सकता है? क्या पानी रोक देना, खाना रोक देना, मेडिकल एड रोक देना, क्या इन सब चीजों को कभी जस्टिफाई किया जा सकता है? इसराइल वो कौम है कि जिस पर अपने आप पर इतना बुरा वक्त गुजरा था कि इसको तो एक मिसाल बनती थी, लेकिन इसने बात साबित कर दी कि जो इसके साथ हुआ इसने उससे कुछ भी ना सीखा। हम हिंदुस्तान के लोग जरूर हमेशा से मजलूम के साथ खड़े हैं और इसलिए हम पैलेस्टाइन के साथ खड़े हैं, और हमारी ये दुआएं हैं और हमें उम्मीद है कि अनकरीब वहां पर जो अंधेरा है वो एक रोशनी में तब्दील होगा, अनकरीब जो रात वहां पर छा रही है वो एक सुबह में तब्दील होगी और एक मिसाल बनेगी। अगर कभी भी किसी कौम पर जुल्म किया जाता है तो उसका अंजाम क्या होता है।